अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप सब बहुत खुश हों, बहुत मज़े में हों, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो आज जी आज तो कोई भी मज़े में नहीं थी। ये एक दिन मैंने हॉस्पिटल्स और इन चीज़ों के इतने चक्कर लगाए ना कि मैं क्या बताऊँ। पहले जी मेरी खुद की अपॉइंटमेंट थी, तो वो मैं गई हॉस्पिटल। फिर उसके बाद बच्चों को उनका था आँखों का, बच्चों को लेके गई ऑप्टिशियन के पास। तो जी उसके बाद जब जो ना पूरा दिन अच्छा, इसके बाद मैंने किया कि हाँ 2 दफ़ा, हाँ 2 दफ़ा वो गई, काफ़ी लंबा-लंबा टाइम बिठाया उन्होंने। और फिर जो वर्स्ट वन था ना ये वाला जब ये मुझे हॉस्पिटल इमरजेंसी में जाना पड़ा मुझे मेरी बेटी को लेके। और ये वाला तो मुझे पूरी रात बैठे रहे हमें, और दूसरे दिन कोई 12 ओ क्लॉक तक वापस आए। तो ये वर्स्ट वन था, लेकिन फिर वही वाली बात है कि जब एंड वेल हो जाए ना तो अच्छा है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलो देखिए, मेरी बेटी को कोई पेन था तो उस वजह से उसको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ा। तो जो है ना, कहते हैं कि एंड्स वेल ऑल वेल, जो इस तरह से कुछ है ना। तो वो फिर जो आखिर में जो है ना सब मतलब उन्होंने टेस्ट वगैरह किए उसके, और सारा कुछ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हुआ। तो फिर चलो बैठना और वो सारा कुछ वर्थी इन अ सेंस हो गया कि चेकअप हो गया सारा कुछ। तो लेकिन ये बहुत मैं कहती हूँ कि मेरा जो दिन है ना बहुत ऐसी हब्बड़ दब्बड़ में गुजरा, इतना मतलब कि मुझे, मैं तो क्या सोच रही थी मैं खुद ही बीमार ना पड़ जाऊँ। तो लेकिन खैर अल्लाह खैर करे, और अल्लाह पाक सबके बच्चों को सेहत तंदुरुस्ती दे और नेक लंबी ज़िंदगी दे, और बच्चों की खुशियाँ देखना नसीब करे माँ बाप को। क्योंकि माँ बाप के लिए जो सबसे ज़्यादा चीज़ होती है वो यही होती है कि हमारे बच्चे खुश हों, मुतमिन हों, सेहतमंद हों। सेहत से ज़्यादा चीज़ जो है ना वो तो मैं कहती हूँ कि मैं क्या कहती हूँ, हम सबको ही पता है और हम सब इस बात को मानते हैं। और हम मतलब सेहत के अलावा जो ज़िंदगी में कोई चीज़ इम्पोर्टेंट नहीं है। अगर इंसान सेहतमंद है ना तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह फिर आप ज़िंदगी को एंजॉय कर सकते हैं, ज़िंदगी की खुशियों को एंजॉय कर सकते हैं। और अगर सेहत साथ ना दे तो फिर बहुत मुश्किल हो जाती है। अल्लाह पाक अपना करम बनाए रखे सब पे। तो आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। लेकिन वही वाली बात कि जो है ना, सो व्हेन ऑल्स एंड वेल हो जाए तो सब भी जो है ना ठीक हो जाता है। तो आखिर में जो है ना सारी रिपोर्टें सारा कुछ ठीक हुआ, तो अल्हम्दुलिल्लाह एंड वाज वेल। सो बस, लेकिन वो जब इस तरह की कोई चीज़ हो जाती है तो माँ बाप की तो जो है ना वो जान अटक जाती है ना कि अल्लाह खैर करे, अल्लाह खैर करे। उसको तकलीफ़ भी थोड़ी ज़्यादा हो गई थी। तो लेकिन बहरहाल मैंने कहा आज तो मेरा बस जो है ना ये अपॉइंटमेंट हॉस्पिटल और ये वाला दिन है। तो जो है फिर अल्लाह सबको सेहत दे रखे, सलामती दे रखे, और आप ज़िंदगी दे रखे, और बच्चों के नसीब अच्छे करे, और किसी माँ बाप को भी उसके बच्चों का कोई दुख ना दे, कोई दुख ना दे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। तो ये सारी बातें ये कहने की नहीं होती, ये अंदर से निकलती हैं। जब आप पे कोई तकलीफ़ कोई मुश्किल इस घड़ी गुज़रती है ना उसके बाद फिर एहसास होता है। और ये भी सही बात है ना कि
اس چیز کی زیادہ قدر ہو جاتی ہے جو جس چیز کی آپ کے پاس کمی ہو یا کچھ، لیکن صحت کی بھی وہی بندہ جو ہے نا اس کی قدر اس کی جب ہم لوگ جب ہیلدی ہوتے ہیں، صحت مند ہوتے ہیں، تو ہمیں کوئی اس چیز کی پرواہ نہیں ہوتی کہ کیا ہے، لیکن جب ہاسپٹلز میں جاؤ اور ادھر جا کے لوگوں کو دیکھو اور آپ کے اپنا کوئی بھی بیمار ہو تو پھر زندگی کی قیمت کا پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنی قیمتی چیز ہے۔ پتہ تو ویسے ہوتا ہی ہے، لیکن بہرحال پھر اس کی قدر اس کی اور زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو بس جی یہی تھا کہ آخر تھک ہار کے واپس آ گئے، اور الحمدللہ میں بھی کوئی بیمار شمار نہیں ہوئی، میری جو ہے نا بڑی مضبوط ہڈی ہے۔ لیکن وہی نا جب بچے بیمار ہو جائے نا تو ماں باپ کو تکلیف بھی ہو تو وہ اس بات کو بادر ہی نہیں کرتے کہ ہمیں اپنی تکلیف بھول جاتی ہے، اور یہی بات ہمارے ماں باپ کے لیے ہوگی کہ وہ بھی جو ہے نا ہمارے ساتھ اسی طرح کرتے ہوں گے، لیکن وہ ہمیں احساس نہیں ہوتا۔ اب ہوتا ہے، اب تو بہت ہوتا ہے، بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اور یہ جی بچوں نے پھر وہی کچھ چیزیں پارسل وغیرہ منگوائے تھے تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں، اور یہ آ گیا تھا ایکس باکس، تو یہ بھی ایکس باکس اور یہ اور وہ، تو یہ جی ان گیموں نے تو کیا ہڑتال مچائی ہوئی ہے، ہڑتال تو نہیں کہہ سکتے کہ کیا یار، دوسرے چوتھے دن جو ہے نا نئی سے نئی نکل آتی ہے، اور پھر بچوں کا ہر دفعہ تو خیر بندہ نہیں بالکل ہر نئی لے کے دے سکتا، لیکن بہرحال جی پھر ان کا ہوتا ہے کہ ہماری برتھ ڈے ہوگی تو یہ دیں گے، پھر پہلے جو ہے نا وہ بننے لگتے ہیں نا کہ اپوائنمنٹس تو نہیں، لیکن خیر وہی نا کہ پہلے وہ ڈیلز ہونے لگتی ہیں، بزنس ڈیلز، کہ ہماری برتھ ڈے ہوگی تو یہ لے کے دینا ہے، تو ہماری یہ ہوگا تو وہ یہ لے کے دینا ہے۔ ان چیزوں کے میں جو ہے نا ہوں خلاف ہی، کوئی مجھے اتنی اگر میں کہوں کہ یہ چیزیں، لیکن کئی جگہ پہ پھر مجبور بھی ہو جاتے ہیں ہم جی کہ اب کیا کریں کہ فلانے کے پاس بھی ہے تو فلانے کے پاس بھی ہے، تو پھر لے کے دینا پڑتا بھی ہے کبھی کبھی۔ پھر بچے کوئی اچھا کام کرتے ہیں تو وہ پھر اس کو اپریشیٹ کرنے کے لیے بھی کبھی کبھی ہو جاتا ہے کہ چلو صحیح ہے، یہ مارکس گڈ آئے ہیں یا انہوں نے لائک اچھی اسٹڈی کی ہے، تو پھر ان کو بھی دے کے دینا پڑتا ہے، کیا پھر دل بھی کرتا ہے چلو جی اس نے اتنی محنت کی، اتنا اچھا پرفارم کیا، تو چلو جی لے کے دے دیتے ہیں۔ تو خیر یہ چیزیں ویسے تو وبال ہی ہیں میں کہتی ہوں۔ تو بس جی اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا، زندگی رہی اللہ نے چاہا تو پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔